हम यही पैगाम देते हैं इधर लंदन से कि आप भी अपने मुस्तकबिल के लिए निकलें। आप निकलेंगे तो पाकिस्तान तरक्की करेगा, आप निकलेंगे तो खान साहब बाहर आएंगे, आप नहीं निकलेंगे, आप ये जुल्म नहीं बर्दाश्त करेंगे तो कुछ भी नहीं होगा। आपने निकलना है, पाकिस्तान की खातिर निकलना है, अपनी इज्जतों की खातिर निकला है। जिस तरह हमारे ऊपर ये जुल्म 2 साल से हम बर्दाश्त कर रहे हैं, अभी यहाँ हमारी बस हो गई है। ये देख लें, हम यहाँ पर सर्दी में खड़े हैं, किसके लिए खड़े हैं? पाकिस्तानी गरीब अवाम के लिए खड़े हैं, उनके लिए खड़े हैं, गरीब बच्चों के लिए खड़े हैं। मिडिल क्लास वो भी तबाह हो चुकी है, चाहे वो महंगाई है, चाहे वो बेरोजगारी है, चाहे वो गैस के बिल है। अभी देखें, इन्होंने एयरपोर्ट भी बेच दिया, बाकी भी इन्होंने चीजें बेच दी। ये हुकूमत पाकिस्तान को बेच रही है। पाकिस्तानियों, आपने निकलना है, खान के लिए निकलना है, पाकिस्तान के लिए निकलना है। हमारा खान अगर जेल में है तो वो हमारे मुस्तकबिल के लिए है। अगर हमारा मुस्तकबिल वो ना सोचता तो आज हम लोग बिल्कुल उसी तरह गुलामी की तरफ जाते, हमें कोई ये शऊर ना होता। आज अगर हमें शऊर मिला है तो हमें खान ने दिया है। हमें पता चला कि हमारे क्या राइट हैं। हमारे राइट ये है कि हमारी पुलिस हमारी तरफ ऐसे बंदूक नहीं कर सकती, समझ गए। लेकिन हम पाकिस्तानियों के ऊपर हमारी पुलिस क्या, बाकी देख लें, उन्होंने ऐसे बंदूकें की हुई हैं। क्यों? क्या हम दहशतगर्द हैं? हम दहशतगर्द नहीं है भाई, हम मुसलमान हैं, हम सबकी हिफाजत करते हैं। हम सबको कहते हैं कि हम पुरअमन प्रोटेस्ट करते हैं, पाकिस्तान के लिए करते हैं। हम किसी के साथ इंसाफी नहीं करते। हम कहते हैं कि सबको दुश्मनी किसी के साथ हम नहीं चाहते, हम सबके साथ दोस्ती चाहते हैं। खान साहब ने भी यही कहा, लेकिन इन लोगों को ये चीज पसंद नहीं आई कि ये कहते हैं कि हम गुलाम बनेंगे। भाई इसी तरह आप नहीं निकलेंगे तो आप गुलाम हैं, निकलना है, आपने ये मुसीबतें बर्दाश्त करनी है। ये देख लें, हमारे बहन भाई अपनी बच्ची फैमिलियों के साथ निकले हुए हैं, किसकी खातर? पाकिस्तानियों, आपकी खातर, पाकिस्तान की खातर। देखें, हमारे पाकिस्तान में कोई जस्टिस नहीं है, सुप्रीम कोर्ट वो भी कोई नहीं है, कोई गरीब का तो आवाज ही नहीं सुन सकता। मिडिल क्लास वो भी तबाह हो चुकी है। अभी जो कुछ भी है वही लोग करेंगे जो जिनके पास पावर है, तो पावर वाले लोग हैं, बाकी मिडिल क्लास अवाम जो है वो तबाह हो चुकी है। लिहाजा अभी निकलेंगे पाकिस्तान की खातर, खान की खातर, और इंशाअल्लाह खान साहब अनकरीब बाहर निकलेंगे इंशाअल्लाह। हम मौलाना नसीम साहब के साथ खड़े हैं जो लंदन में प्रोटेस्ट जारी है। इसके मतलब आप सर बताएं, ये जो प्रोटेस्ट जारी है इसके मतलब थोड़ा सा चंद से मालूमात बताएं आप। जी मैं तो ख़ुद आज हैरान हो गया यकीनन कि इतनी बड़ी तादाद में आवाम निकली हैं यहाँ पर। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं, माइग्रेटेड पाकिस्तानीज़ हैं, तो दिल खुश हुआ। और पाकिस्तान में तो हम जद्दोजहद कर रहे हैं, लेकिन यहाँ का जो जज्बा मैंने देखा, यकीनन हमारे हौसले मज़ीद भी ताज़ा हो गए और बुलंद हो गए, क्योंकि ये लोग ये सच्चे पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान के साथ इनका मोहब्बत है। वरना सब कुछ इनको यहाँ मिला है, तरक्की, रोज़गार, कारोबार, यहाँ की इमिग्रेशन, सब कुछ मिला है, लेकिन इसके बावजूद उनके दिल इमरान खान के साथ हैं। तो ये मुझे तसल्ली है कि हम हक़ की राह पर हैं और यही जज्बा इंशाअल्लाह पाकिस्तान में तब्दीली लाएगा। ये आज पूरी दुनिया को मैसेज जा रही है कि पाकिस्तान में इमरान खान के साथ ज़्यादती हो रही है, और जेली मैंडेट के ज़रिए 8 फरवरी को पाकिस्तान के अवाम पर एक जालिम हुकूमत मुसल्लत की गई, तो अवाम उससे निजात चाहती है। यहाँ ह्यूमन राइट्स की तंजीमों को भी पैगाम देना चाहता हूँ कि आप देखें पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स वायोलेट हो रही हैं। पाकिस्तान में हम किस किस का रोना रोएं। अदालतें ज़ेर कब्ज़ा, पार्लियामेंट जो पूरे मुल्क का एक सुप्रीम इदारा होता है और पूरे स्टेट के लिए एक माँ की हैसियत रखती है, तो बदकिस्मती से वो हदूद भी क्रॉस कर गई और हमें पार्लियामेंट के अंदर ही से ये इदारे के लोग अगवा करके ले गए। तो पाकिस्तान में इस वक्त अफरा तफरी का माहौल है और जंगल का कानून बना हुआ है। इससे निजात के लिए हम चाहते हैं कि दुनिया को पैगाम दे दें कि पाकिस्तान में इंसाफ का बोलबाला हो जाए और आवाम को अपना हक दिया जाए। ये आखिर में ये बताएं, देखिए आज इधर 1, 2, 3, 4 प्रोटेस्ट हो रहे हैं, अलग-अलग हो रहे हैं, तो पुलिस किस तरह आवाम के साथ सलूक कर रही है, इसके मतलब आप क्या अपनी पुलिस को पैगाम देना चाहेंगे कि हमारी पुलिस हमारी आवाम के साथ क्या कर रहे हैं? जी जी बिल्कुल, यकीनन पुलिस का रवैया यहाँ पर फैसिलिटेटर है, हमें पूरी सिक्योरिटी और इंतज़ामात उन्होंने संभाले हुए हैं। ये पाकिस्तान की पुलिस को मैं पैगाम देना चाहता हूँ कि आप जो भी करें, पाकिस्तान के अवाम के साथ ये आप खिलवाड़ कर रहे हैं और जिसकी वहाँ पर कर रहे हैं, तारीख़ में आपको अच्छी लफ्ज़ों से याद नहीं रखा जाएगा। आप अवाम के खादिम बने, अवाम की मुहाफ़िज़ बने,
نہ کہ آپ غاصب حکومت کا ایک کے ہاتھ کا ڈنڈا بنے اور عوام پر ظلم برسائیں، آپ عوام پر ڈنڈے برسائیں اور آنسو گیس کی شیلنگ برسائیں، یہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے۔ جی میرا نام شوکت خواجہ ہے، آپ کا نام کیا ہے؟ جی راجہ ماجد، چینل کا نام کیا ہے؟ آئی کے ٹوڈے۔ آئی کے ٹوڈے کا بڑا شکریہ کہ یہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں اپنا پیغام ریکارڈ کراؤں۔ میری درخواست ہے کہ یہ جو ظلم و ستم اور یہ جو یزیدیت اور یہ جو مافیا جس نے پاکستان کو 70-75 سال سے کنٹرول کیا ہوا ہے، اس میں سیاستدان بھی شامل ہیں، اس میں جوڈیشری بھی شامل ہے، اس میں ذمہ دار صنعت کار وڈیرے، اس میں کچھ انہوں نے پاکستان کو تباہ و برباد کر دیا ہے۔ آلریڈی ہمارا ملک 2 لخت ہو چکا ہے 71 میں، لیکن ہم نے سبق نہیں سیکھا، اور اب مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ وہی حالات پیدا کیے جا رہے ہیں جان بوجھ کے، کہ جس میں ظلم و ستم اس وقت جاری ہے۔ مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ نواز شریف گریٹر پنجاب، کل کا بیان ہے اس کا کہ جی ہم ایئر پنجاب بنائیں گے۔ میں نے مریم کو کہا ہے کہ تم پی آئی اے خرید لو۔ تو ان کے جو ہے نا ارادے ٹھیک نہیں ہیں پاکستان کے بارے میں، اور پاکستان کے لوگوں کو سڑکوں پہ نکلنا پڑے گا، اس کے علاوہ دوسرا حل کوئی نہیں ہے۔ سڑکیں بند کریں اور اپنے مطالبے سامنے رکھیں اس حکومت کے کہ عمران خان کو رہا کرو، جتنے سیاسی قیدی ہیں ان کو رہا کرو، پاکستان میں جو الیکشن ہوا 8 فروری کو اس کا مینڈیٹ واپس کریں ہماری کورٹس، اور رول اینڈ لا اینڈ آرڈر سچویشن کو ٹھیک کریں۔ جی آج ہمارے ساتھ جان صاحب ہیں جو سوئٹزرلینڈ سے جو اس جلسے کو کور کرنے کے لیے آئے ہیں۔ ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ بھائی آپ یہ بتائیں کہ آپ نے یہاں سے کیا سیکھنا ہے؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سب سے پہلے کہ یہ بات ثابت کرے کہ جتنے بھی اوورسیز پاکستانی اور پاکستان کی جتنی بھی قوم ہے وہ یہ میسیج دے رہی ہے کہ انف از انف، جو ہو گیا وہ ہو گیا، اب ہم مزید عمران خان کو جیل میں برداشت نہیں کر سکتے، اور یہ کلیئر میسیج ہے قوم کا کہ اب آپ کو عمران خان کو ہر صورت میں آپ نے ریلیز کرنا ہے، اور اگر عمران خان کو جیل میں کسی قسم کی بھی کوئی تکلیف ہوتی ہے تو اس کی ساری ذمہ داری فارم 37 پہ جعلی حکومت کے اوپر ہوگی۔ پاکستان ہمارا ملک ہے، ہم اس ملک سے محبت کرتے ہیں، یہاں پہ جتنے بھی اوورسیز پاکستانی ہیں وہ پاکستان سے محبت کرتے ہیں، اور اسی محبت کی وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ ہمارا ملک ترقی کرے، ہمارا ملک صحیح ڈائریکشن پہ جائے، اس میں جمہوری پروسیس ہو۔ ہم کسی قسم کی ظلم فستیت اس ملک میں مزید برداشت نہیں کر سکتے۔ اکانومی تباہ ہو گئی ہے، پورا ملک تباہ ہو رہا ہے، لیکن صرف چند خاندان وہ مزے کر رہے ہیں۔ ہم اس ظلم کو اور اس بربریت کو ختم کر کے دم رہیں گے انشاءاللہ، اور عمران خان کو اور جتنی بھی تحریک انصاف کے جو ورکرز ہیں جو بے گناہ ہیں، جن کو ہر قسم کے ظلم کرنے کے توڑنے کی کوشش کیا گیا ہے، عمران خان نے کلیئر کٹ میسج دیا ہے کہ وہ مر جائے گا جیل میں لیکن وہ کمپرومائز نہیں کرے گا، وہ ڈیل نہیں کرے گا، اور ہمارا بھی یہی میسج ہے۔ جی آج ہمارے ساتھ ایک نقوی فیملی سے ہماری بہن ہے جو محسن نقوی کو پیغام دینا چاہتی ہیں، تو ان کا خوبصورت پیغام سننا چاہتے ہیں۔ جی بس میں محسن نقوی کو یہی کہنا چاہتی ہوں، پلیز پلیز نقوی ٹائٹل ہٹا دو، تم اس کے حقدار نہیں ہو، کیونکہ ہم نقوی کو بہت شرم آتی ہے جب تم ٹی وی پہ نقوی کا آتا ہے نام، تو پلیز اس کو ہٹا دو اور ہماری بےزتی مت کرو۔ تو جو وزیر اعلیٰ نے پی آئی کے لیے وہ خرید رہی ہے، اس کے لیے کیا پیغام ہے؟ اس کے لیے ہمارا کوئی پیغام نہیں ہے، ہمیں گدا گاڑی خریدے وہ جی بہن، وہ پیسے اس کے باپ کے ہیں جسے خرید رہی ہے، وہ عوام کے پیسے ہیں نا، تو وہ عوام کو واپس کریں، عوام کی چیز ہے وہ، اس کے باپ کا تو نہیں ہے نا، تو وہ کیسے خرید سکتی ہے؟ میرا یہی میسج ہے خان صاحب کو، یہ لوگ جلدی سے جلدی نکالیں، کیونکہ ان پہ سب انہوں نے بوگس کیس بنائے ہوئے، کوئی کیس بھی نہیں ہے ان پہ۔ خان کو جلدی باہر نکالیں، وی وانٹ ہم لائک اے پرائم منسٹر بیک ان گورنمنٹ ان پاکستان۔ دیٹس واٹ آئی وانٹ ٹو سے، تھینک یو۔ دوستو یہ دیکھ لو، آج پولیس والوں نے ہمیں لندن میں روکا ہے، لیکن ہمارے پاس ہر ایک چیز الحمدللہ پوری تھی، اور ہر ٹائم ہمارے پاس یہ چیز پوری ہوتی ہے، کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے، ہم الحمدللہ کلیئر ہیں، اور یہ ہمارا جدوجہد اور اس طرح کے پروٹیسٹ ہمارے چلتے رہیں گے، ہم ڈرنے والے نہیں ہیں، سمجھ گئے؟ انشاءاللہ آپ نے ڈرنا نہیں ہے، انشاءاللہ یہ ہماری جدوجہد رہے گی جب تک خان صاحب ہیں،
اور پاکستان کے لیے ڈرنا نہیں ہے. یہ دیکھ لیں آج کتنے ہمارے پولیس والے ہیں ہمیں آج انہوں نے روکا ہے, تو کوئی وری بات نہیں ہے, ہمارے ڈاکومنٹس پورے. یس ایوری تھنگ گڈ, All good, man. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. وی آر کلیئر ناؤ الحمد للہ.